خبر اما کہ نیو لاڑکانے کھا لاڑکانے ویجو ہتھیار بندن جی فائرنگ میں وجنا مارجی ویا ہن نیو بس سٹینڈ تے ہتھیار بندن فائرنگ کئی جہ دوران گولی لگن سبب باکرانی واسی علی ڈنو ائی دربر جتوئی مارجی ویا ہن آ کے اہم خبر جو پیا اطلاع تے پولیس پہنچی مارجی ویلن جا مڑ ہسپتال منتقل کرے چھڈیا ہن پولیس اے چوانا ہے تے مقتول جا وارث ناہن پہتا واقعو ذاتی دشمنی جو نتیجو لگے پیو आगाह कई पा लाड़कानी वेझो हथियारबंदन की फायरिंग में बजा मार न्यू बस स्टैंड से हथियारबंदन फायरिंग कई है जै दौरान गोलियों लगन सबब बाकिरानी वासी अली डनो दिलबर जतोई मार अफसोसनाक खबर दई रहा हूँ इतला से पुलिस पहुंची मारजी वेलन मढ़ अस्पताल मुंतकिल कर छ्या اما کے آگاہ کئی پیا ناظرین نیو بس اسٹینڈ سے ہتھیار بندن فائرنگ کی ہے جن دوران گولی لگن سبب باکرانی واسی علی ڈنو دلبر جتوئی مارجی ویا اطلاع سے پولیس پہنچی مارجی ویلن جا مڑ اسپتال منتقل کر چڈیا جڑا تو پولیس چوانا ہے تو مقتول جا وارث ناہن پہتا واقعو ذاتی دشمنی جو نتیجو لگے پیو ان حوالے سے دھرتی ٹی وی نیوز رپورٹر عبد القادر گوپانگ لائن سے موجود ہے جی عبد القادر کیا تفصیل ہیں जी लाड़काने शहर के वलीद थाने की हद दुबई होटल वे इलाके में मोटरसाइकिल सवार हथियार बदन फायरिंग कर दिनी जैसे नतीजे में बाकड़ा तालके के गोठ नव आबाद वासी पंटी साल अली डनो जतोई ए संदस भा दिलबर खान पुट बानो खान जतोई छडे से कतल थे इतला से वलीद थाने की पुलिस पहुंची मकतूलन जा लाश खणाए चांडका अस्पताल के आसन वे शोबे में आंदो उन मौके से वलीद थाने की पुलिस बुधा तो इतला से वाके वे हंध पहुंची लाश अस्पताल मुंतकिल कर वासन की गोल्हा शुरू कर छी है वाक्यो पुरानी दुश्मनी जो लगी रो है पर उन बावजूद जांच कर रहा है तमाम जल्द असल हकीकत सामू अची वी जी ठीक है वही तफसील